बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इमरान खान जो अभी तक मुकम्मल सेहतयाब नहीं हुए, उन्होंने अब अपनी जख्मी टांग के साथ मुखालिफिन को तिगनी का नाच नचाना शुरू कर दिया है। आसिफ जरदारी का पंजाब में खरीदारी का प्लान जिस तरह बर्बाद हुआ, इसके बाद अब मरकज की बजाय सूबे सिंध को बचाने की फिक्र लाहिक हो चुकी है। इम्पोर्टेड हुकूमत और इनके हैंडलर्स की जिस तरह हाल ही में दौड़े लगी हैं, इससे लगता है कि पूरा सिस्टम हवास बाख्ता हो चुका है। गुज़िश्ता रात इमरान खान ने जिस तरह 12 बजे पंजाब के मैदान में पीडीएम की नाक रगड़ी और एतमाद का वोट हासिल किया, इसके बाद अब इमरान खान पंजाब और केपीके की असम्बलियां तोड़ने का हतमी फैसला कर चुके हैं। असम्बली तहलील की समरी पर दस्तखत हो चुके हैं। अरकान को पूरी तरह इलेक्शन की तैयारी की हिदायत कर दी गई हैं और जो गुगली इस बार इमरान खान ने खेली है, इसकी बाज़गश अब लंदन में सुनाई देने लगी है। नून लीग ने हंगामी तौर पर नवाज शरीफ को मैसेज पहुंचा दिया है कि इस बार सूरत हाल इतनी ख़राब हो चुकी है कि पिछली बार जितनी सीटें ली थीं या दिलवाई गईं, वो सब हाथ से निकल सकती हैं। फौरी तौर पर नवाज शरीफ या मरियम नवाज को रेस्क्यू के लिए भेजा जाए, जिसके बाद इतला है कि मरियम नवाज को अगले चंद दिनों में पंजाब के इलेक्शन में उतारा जाएगा। लेकिन जो असल खेल इसकी आड़ में इमरान खान खेल चुके हैं, इसका अंदाज़ा अभी तक किसी को नहीं है कि किस लेवल पर जाकर इस बार इमरान खान एक तीर से दो शिकार करने जा रहे हैं। वो खेल ये है कि मरियम नवाज और हमजा शहबाज, जिनके दरमियान शुरू से ही पंजाब को लेकर शदीद टसल चलती आ रही है और कहा जा रहा है कि मरियम नवाज ने सख्त लॉबिंग करवा कर हाल ही में नून लीग की क़यादत अपने हाथ में ली है, अब की बार पंजाब इलेक्शन में ये टसल और ज्यादा सख्त होने जा रही है। मरियम नवाज और हमजा शहबाज के दरमियान पंजाब की वजारत आला को लेकर नया फड्डा शुरू हो सकता है। शहबाज शरीफ, जिसका ख्याल है कि पंजाब की वजारत आला हमजा शहबाज के हाथ में होनी चाहिए, वो भी दरमियान में कूद सकते हैं, क्योंकि शहबाज शरीफ हो या नवाज शरीफ, दोनों हर सूरत पंजाब को अपने हाथ में रखना चाहते हैं और इसी पर इन दोनों की औलाद का सियासी मुस्तकबिल मुनहसिर है। यही वजह है कि पंजाब की वजारत आला को लेकर जो टसल मरियम नवाज ग्रुप और शहबाज ग्रुप के दरमियान शुरू होने जा रही है, इसका बिलाखिर फायदा इमरान खान को हो सकता है और इसके नतीजे में पीडीएम के अंदर शदीद दरारें पड़ सकती हैं और हुकूमत भी जा सकती है। और अभी से ही ये इतला आ रही है कि नवाज शरीफ इस बार शहबाज शरीफ से सख्त नाला हैं, क्योंकि 9 अप्रैल के बाद नवाज शरीफ हर सूरत इलेक्शन चाहते थे, लेकिन शहबाज शरीफ और जरदारी ने मिलकर इलेक्शन की बजाय हुकूमत बनाने पर इसरार किया और नतीजा ये निकला कि शदीद महंगाई और बहरान दर बहरान ने नून लीग की मकबूलियत को इस वक्त 10% पर ला खड़ा किया है, जिसके बाद पंजाब की हड्डी पर दोनों ग्रुपों में लड़ाई हो सकती है, जिसके लिए इमरान खान ने रास्ता हमवार कर दिया है और इसके नतीजे में पीडीएम इत्तेहाद खतरे में पड़ सकता है। यही वजह है कि इमरान खान 2 सूबों की असम्बलियां तोड़ने जा रहे हैं, जिसके बाद 60% पाकिस्तान में ना सिर्फ इलेक्शन करवाना पड़ेंगे, बल्कि यूएई, सऊदीया समेत आलमी इदारों को ये मैसेज चला जाएगा कि इस बार मुल्क में इलेक्शन का माहौल बनने जा रहा है, लिहाजा अगली हुकूमत का इंतजार किया जाए। वाज़ेह है कि हाल ही में जनीवा कॉन्फ्रेंस में मिलने वाले कर्जों को शहबाज हुकूमत ने गैबी इमदाद करार दिया था, जिसके जरिए अवाम की आंखों में धूल झोंकने की कोशिश की गई, जिसकी सारी कलई खुल गई है। सैलाब के लिए जो 10 अरब डॉलर के ऐलान पर ढंडोरा पीटा जा रहा था, इसमें से 90% से ज्यादा कर्ज निकला, जो कि पाकिस्तान को अदा करना है, यानी अवाम पर मजीद बोझ डाल दिया गया है और ये पैसे भी फिलफौर नहीं मिलने जा रहे। आलमी इदारों ने इसके लिए पहले IMF से मुआहदे की शर्त रख दी है, जबकि IMF पहले से सख्त तरीन शराइत के साथ तैयार बैठा है, जिसके बाद महंगाई का तूफान आ सकता है और यूं पीडीएम की रही सही कसर भी इस इलेक्शन में निकल सकती है। इसीलिए मौजूदा हुकूमत IMF से मुआहदा करने से कतरा रही है, जबकि ये भी इतला है कि शहबाज हुकूमत ने कई इदारे फरोख्त पर लगा दिए हैं। हाल ही में यूएई के दौरे पर शहबाज हुकूमत ने एक पूरी लिस्ट शेख मोहम्मद बिन जायद के हाथ में थमा दी है, जिसमें कई कंपनियों के शेयर्स फरोख्त करने की ऑफर की गई है। इन कंपनियों में OGDCL, सुई गैस कंपनी, PSO, सुई नॉर्दर्न गैस, माड़ी पेट्रोलियम शामिल हैं। इसके अलावा और बहुत सी दीगर कंपनियों के शेयर्स हैं जो फौज की मिल्कियत हैं, जिसमें फौजी फर्टिलाइजर और फौजी सीमेंट कंपनी शामिल हैं, ताकि किसी सूरत डिफॉल्ट का जो खतरा है उसे टाला जाए। यही वजह है कि इमरान खान ने असम्बलियां तोड़कर जो पत्ता खेला है, इससे यूएई और सऊदीया को मैसेज जाएगा कि वो इन सारे मामलात के लिए अगली हुकूमत का इंतजार करें। मौजूदा हुकूमत कोई भी लॉन्ग टर्म फैसले लेने की पोजीशन में नहीं है और यूं पीडीएम के पास सिवाय इलेक्शन के और कोई रास्ता नहीं बचेगा। वाज़ेह है कि इमरान खान ने गुज़िश्ता रोज बयान दिया था कि हमारे लोगों को पैगाम दिया जा रहा है कि उन्होंने इमरान खान पर कांटा लगा दिया है, अब मैं ये कांटा हटा कर दिखाऊंगा। जबकि फवाद चौधरी का कहना था कि इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान के दरमियान तमाम लेवल पर राब्ते ख़त्म हो चुके हैं। ये वो चीज़ है जहां बड़ा बहरान एक बार फिर जन्म ले सकता है। शेख रशीद का कहना था कि पीडीएम की ये पूरी कोशिश है कि किसी तरह इलेक्शन ना हो
और ये भी कहा کہ یہ لوگ عمران خان کو زہر دینا چاہتے ہیں۔ یہ وہ چیز ہے جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ معاملات ڈو اور ڈائی کی جانب جاتے جا رہے ہیں، اور اس معاملے میں جس چیز نے سب سے زیادہ کشیدگی پیدا کی ہے وہ عمران خان کی طرف سے دی جانے والی آفر کو مسترد کرنا ہے۔ واضح ہے کہ عمران خان نے 2 دن پہلے تقریر میں پیغام دیا تھا کہ اگر موجودہ سیٹ اپ اپنے آپ کو ماضی سے الگ تھلگ کرتا ہے اور ماضی میں کی گئی غلطیوں کو نہ دہرانے کا عزم کرتا ہے تو وہ اپنے اوپر کیے جانے والے مظالم بھول سکتے ہیں۔ لیکن اس کے بعد عمران خان کو یہ خبر پہنچتی ہے کہ جی آئی ٹی اراکین پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے کہ وہ اپنے آپ کو جی آئی ٹی رپورٹ کے نتائج سے الگ کریں اور اس کا حصہ نہ بنیں تاکہ جی آئی ٹی رپورٹ کو متنازع بنا کر اسے ریجیکٹ کیا جائے۔ اور عمران خان پر جو قاتلانہ حملہ ہوا ہے اس کے اصل ملزمان تک پہنچنے میں بھی رکاوٹیں ڈالی جا رہی ہیں۔ یہ وہ چیز ہے جس پر عمران خان شدید ناراض ہیں۔ عمران خان کا کہنا تھا کہ طاقتور حلقے نہیں چاہتے کہ شفاف انکوائری ہو، اور گزشتہ روز پنجاب اسمبلی میں عدم اعتماد کامیاب کروانے کے لیے جس طرح ایم پی ایس پر دباؤ ڈالا گیا، انہیں کروڑوں کی آفر کی گئی، اس پر بھی عمران خان ناراض ہیں۔ الیکشن کمیشن نے عمران خان اور دیگر لوگوں کی گرفتاری کا حکم بھی جاری کر رکھا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ عمران خان نے فیصلہ کیا ہے کہ اب فرنٹ فٹ پر کھیلا جائے۔ یہ لوگ اگر عمران خان کو نااہل کروا کر میدان سے باہر رکھنا ہی چاہتے ہیں تو عمران خان کے پاس سوائے لڑنے کے اور کوئی چارہ نہیں ہے۔ عمران خان کی جانب سے اسمبلی تحلیل کرنے کے بعد حکومت پر شدید دباؤ آ چکا ہے اور ملک بھر میں الیکشن نہ کروانے کا منصوبہ تشکیل دیا جا رہا ہے۔ کراچی، حیدرآباد اور سندھ کے شہری علاقوں میں بلدیاتی الیکشن ملتوی کر دیا گیا ہے تاکہ اگر بالفرض پنجاب ہاتھ سے نکلتا ہے تو بقیہ جگہوں پر موجودہ سیٹ اپ کو جاری رکھا جائے۔ حال ہی میں ایم کیو ایم کے دھڑوں کو متحد کر کے پریس کانفرنس بھی کروائی گئی جس میں ایم کیو ایم نے دھمکی دی کہ ہم کسی صورت بلدیاتی الیکشن نہیں ہونے دیں گے۔ یعنی یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ کوئی جماعت اٹھ کر ریاستی ادارے کو دھمکی دے کہ وہ الیکشن نہیں ہونے دیں گے؟ اس دھمکی کے فوراً بعد سندھ حکومت بھی حرکت میں آ جاتی ہے اور منصوبے کے تحت یہ اعلان کرتی ہے کہ چونکہ شدید بدامنی کا خطرہ ہے اسی لیے 15 جنوری کو ہم الیکشن نہیں کروا سکتے۔ یعنی پوری منصوبہ بندی کے تحت اس کرپٹ رجیم کو ہر صورت برقرار رکھنے کی کوشش ہو رہی ہے، اور اس پورے کھیل میں سندھ حکومت کا مرکزی کردار ہے، کیونکہ آصف زرداری کا خیال ہے کہ پنجاب میں بندر بانٹ جس طرح ناکام ہوئی اس کے بعد سندھ بھی ان کے ہاتھ سے نکل سکتا ہے، اور یہی خوف ان سب کو اکٹھا کر رہا ہے۔ اسی لیے عمران خان نے الزام لگایا ہے کہ ان کا سندھ میں راستہ بند کروانے کے لیے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے، اور اس بار بلدیاتی الیکشن میں جماعت اسلامی کے جیتنے کا امکان بھی ظاہر کیا جا رہا ہے، جس نے ایم کیو ایم کے مختلف دھڑوں کے اتحاد میں اہم رول پلے کیا ہے۔ جبکہ مصطفیٰ کمال کی زبان سے یہ الفاظ بھی ادا ہوئے کہ بلاول اگر وزیر اعظم بننا چاہتا ہے تو اسے ہمارے تحفظات دور کرنا ہوں گے، جس کا مطلب ہے کہ اگلا منصوبہ یہ ہے کہ عمران خان کو پوری طرح مائنس کر کے بلاول کو وزیر اعظم بنایا جائے، یا پھر عمران خان کو پنجاب کی حد تک محدود رکھا جائے اور ایسی صورتحال پیدا کر دی جائے کہ عمران خان کو نااہل کر کے ان کی جگہ کسی دوسرے کو لایا جائے، جس کے لیے خفیہ طور پر مہم بھی شروع کی جا رہی ہے، اور ابھی سے یہ تاثر قائم کرنے کی کوشش ہو رہی ہے کہ عمران خان اور جنرل باجوہ ان دونوں کی وجہ سے یہ سارے مسائل پیدا ہوئے ہیں۔ وقت آ گیا ہے کہ ان دونوں سے جان چھڑائی جائے تاکہ اگلے سیٹ اپ کو اوپر لایا جا سکے۔ یہی وجہ ہے کہ اس موقع پر عمران خان کو اب مزید محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ عمران خان پر پہلی بار قاتلانہ حملہ کروانے والے دوسری اور تیسری بار بھی کوشش کر سکتے ہیں، اور ان کا طریقہ واردات اس بار مختلف ہو سکتا ہے، جس کا اظہار شیخ رشید نے کیا ہے۔ عمران خان کو اپنے ارد گرد کے لوگوں پر سخت نظر رکھنا ہوگی۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اگلے 2 ہفتے کافی اہم ہیں، موجودہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی بڑا امتحان آ رہا ہے۔ عمران خان نے پیغام دیا ہے کہ اندرونی اور بیرونی چیلنجز اور معاشی اور دہشت گردی کے خطرات سے نمٹنے کے لیے مضبوط لیڈرشپ درکار ہے۔ اس طرح کی بندر بانٹ سے زیادہ دیر کام نہیں چلایا جا سکتا۔ جبکہ عمران خان نے اسمبلیاں تحلیل کر کے مقتدر حلقوں کو فیس سیونگ کا بھی موقع فراہم کیا ہے کہ اگر وہ واقعی بحران کا حل چاہتے ہیں تو فوری طور پر الیکشن کا اعلان کیا جائے، بصورت دیگر معاملات سب کے ہاتھ سے نکلتے جا رہے ہیں۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ ویڈیو پسند آنے پر لائک کر کے شیئر کیجیے اور کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا ضرور اظہار کیجیے۔ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں۔ فی امان اللہ۔